तमाम हम समझते हैं बॉन्डे केस हैं, 190 मिलियन पाउंड जिसको कहा जा रहा है, उसमें सरकार को एक पैसे का नुकसान नहीं हुआ। तमाम पैसा एक सरकारी अकाउंट में आया सुप्रीम कोर्ट का। पहले दिन वो पैसा सरकार मांग के ले जा सकती थी, इन्होंने जानबूझ के 2.5 साल लगाए, उस पैसे को वहां रहने दिया और फिर ले गए। वो तमाम पैसा बिमा मार्कअप रियासत पाकिस्तान को मिल चुका है। ये साबित हो चुका है इस ट्रायल में कि इमरान खान साहब ने एक पैसे का जाती फायदा नहीं उठाया। तो ये क्या मुकदमा है? एक ट्रस्ट है जो पड़ा हुआ है जिसको इमरान खान हाथ भी नहीं लगा सकते। वहां पे एक यूनिवर्सिटी चल रही है, लिहाजा ये मुकदमा कुछ भी नहीं है। इसमें ना एक पैसे का फायदा है, ना एक पैसे का रियासत पाकिस्तान को नुकसान है। जो आज के फैसले हैं हम समझते हैं ये नाजायज हैं, ये इंसाफ पर मबनी नहीं है, ये पाकिस्तान के आइन के बरखिलाफ हैं। किसी सिविलियन की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हुई है, वो गलत था और हमें यह मानना चाहिए कि वो गलत था। कुछ अरसा ऐसा गुजरा APS के बाद कि आईनी तरमीम के जरिए यह कहा गया कि सिविलियन की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के सामने हो सकती है। मेरी नजर में वो भी गलत था। अगर आप उस वक्त के फैसले देखें तो अक्सरियत ने तो कहा कि हो सकती है, लेकिन बहुत बड़ी एक अकलियत ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि तब भी ये नहीं हो सकती। और मैं उस अकलियत की तायीद करता हूं। मैं समझता हूं मिलिट्री कोर्ट के सामने सिविलियन को कभी भी पेश नहीं किया जाना चाहिए था और ना किया जाना चाहिए। जहां तक 26 नवंबर का ताल्लुक है, यह सवाल आपने किसी शायद नेकनियती से किया होगा। देखिए इसका जवाब बहुत दफा दिया जा चुका है। पूरा मुल्क उस दिन बंद था, लाहौर शहर से कोई परिंदा बाहर नहीं निकल सकता था, तमाम पुल बंद थे, तमाम जगहों पे जबर था। जहां 50 लोग इकट्ठे होते थे उनको मारा पीटा जाता था, गिरफ्तार किया जाता था। जहां ताल्लुक हो बुनियादी इंसानी हुकूक का, ये अब मुसल्लमा कानून है। अक़वाम मुत्तहिदा को अगर आप देखें, उनकी जो ट्रीटीज़ हैं, जो उनकी कन्वेंशंस हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को आप देखें तो ये एक मुसल्लम अब बैनुल अक़वामी एक फैसला है कि बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हर एक का फ़र्ज़ है। कोई मुमलिकत, कोई मुल्क ये नहीं कह सकता कि हम अपने मुल्क के अंदर बुनियादी हुकूक को पामाल करेंगे, बाकी तमाम दुनिया खामोश खड़ी रहे। ये जब बोस्निया में हुआ तो हम सब ने एहतजाज किया कि बुनियादी हुकूक को आप पामाल नहीं कर सकते, और हमने तकाजा किया कि यहाँ जाके रोका जाए बुनियादी हुकूक की पामाली को। लिहाजा जहाँ बुनियादी हुकूक पामाल हो रहे हों, लोग अगवा हो रहे हैं, लोगों के बच्चे गायब हो जाते हैं और फिर 40-50 दिन के बाद शिकस्ता आंखों के साथ सामने आते हैं। इस मुल्क में आवाज उठाना जुर्म बन चुका है। इस मुल्क में बात करना, इकट्ठे होना, खड़े होना जुर्म बन चुका है। ऐसी हालत में पूरी दुनिया का तशवीश में मुब्तला होना बिल्कुल जायज है। ये बात बनती है क्योंकि इंसानियत पर जुर्म हो रहा है। जब आप किसी भी मुल्क में बुनियादी हुकूक को पामाल करते हैं तो सिर्फ आप उस मुल्क के जो बाशिंदे हैं उनके खिलाफ जुर्म नहीं करते, आप इंसानियत के खिलाफ जुर्म करते हैं। लिहाजा पूरी इंसानियत का फर्ज हो जाता है कि इन जराइम के खिलाफ वो आवाज बुलंद करे। जहां तक अमेरिका का ताल्लुक है, देखिए हमारा मौक़िफ़ हमेशा से ये रहा है और आज भी ये है कि अमेरिका ने अगर हमारे मुल्क में मुदाखलत की है माजी में, जो कि की है हम समझते हैं, तो वो गलत था। हम नहीं चाहते कि आइंदा मुदाखलत हो। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो इस मुल्क में बुनियादी हुकूक को पामाल कर रहे हैं उनकी पुश्त बनाई ना हो। और हम समझते हैं कि आगे चलकर ऐसा होने का बड़ा इम्कान है कि पुश्त बनाई नहीं होगी। हम नहीं चाहते कि कोई हमारी मदद करे, हम नहीं चाहते कि कोई आकर हमारे लिए कुछ करे। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक, शराफत के मुताबिक मामलात चले और बैरूनी पुश्त बनाई ना हो। हम उस पुश्त बनाई के खिलाफ हैं। हम समझते हैं पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो हमारे दिफा के लिए नागुज़ीर है, वो हमारी ज़रूरत है। तमाम दुनिया समझती है कि हम किस खित्ते में इस वक्त बैठे हैं। हमारे इर्द गिर्द जो जारियत है, जो बिलखुसूस भारत की तरफ से हमें जारियत का सामना है, हमेशा रहता है, तो हमारा ये हक है। और जो सलूक हमसे किया गया है वो इम्तियाजी नौयत का सलूक है। ऐसा सलूक और ममालिक के साथ नहीं किया गया। भारत को शय दी जा रही है कि वो अपने प्रोग्राम में मजीद तोसी करे। ऐसी सूरत हाल में बिल्कुल हमारा हक है कि हम अपनी दिफा के लिए हर वो कदम उठाएं जो ज़रूरी है। और अगर इस हवाले से हम पर सैंक्शंस लगती हैं तो हम उनकी मुखालफत करते हैं। किसी पे अगर इल्ज़ाम लग जाए कि हमने कोई ऐसा अमल किया है जो फ़ौज के डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ है या फ़ौज की जो अंदरूनी नज़्म है उसके ख़िलाफ़ है, तो आप और मैं तमाम बुनियादी हुकूक से आरी हो जाते हैं। आइन ये कहता है कि हर शख्स का ये हक है कि उसको एक गैर जानिबदार अदालत के सामने पेश किया जाए। एक ऐसी अदालत जो खुले कमरे में बैठे, एक ऐसी अदालत जिसका कोई ताल्लुक ना हो इंतज़ामिया के साथ, इंतज़ामिया से वो अलहदा हो, वो एक आज़ाद अदालत हो। लेकिन यहाँ ये कहा गया है आर्मी एक्ट में कि अगर किसी सिविलियन पे सिर्फ ये इल्ज़ाम लगा दिया जाए तो इन तमाम हुकूक से वो आरी हो जाता है।
اس کا فیصلہ سچ جھوٹ کیا ہے ایک بند کمرے میں کوئی کرنل صاحب کریں گے جنہوں نے جواب دینا ہے اپنے سے اوپر والا افسران کو جنہوں نے اپیل سننی ہے. تو یہ بالکل ایک مضحکہ خیز معاملہ ہے, ایک خوفناک صورتحال ہے. اور یہ مزید خوفناک اس لیے ہو جاتی ہے کہ ہم نے دیکھا ماضی قریب میں جنرل فیض حمید کے حوالے سے 9 مئی کے معاملات کو ان سے منسلک کیا گیا ہے, اور بالکل اب یہ پورا منصوبہ نظر آتا ہے کہ ارادہ کیا ہے. ارادہ یہی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے خود ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ انتظامیہ نے مقرر کیا ہے. اس کانسٹیٹیوشنل بینچ کے ذریعے جو فیصلہ ہوا تھا پہلے 5 ممبر بینچ کا, جس میں کہا گیا کہ سویلین کی ٹرائل فوجی عدالت نہیں کر سکتی, اس فیصلے کو رد کرایا جائے. اور اس کے بعد ہمیں یہ اندیشہ ہے, گمان ہے کہ عمران خان صاحب کو اس معاملے میں منسلک کر کے کسی فوجی عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. تو پوری جو 26ویں آئینی ترمیم تھا اس کا در حقیقت ہدف یہی تھا کہ سویلینز کو اور بالخصوص عمران خان, وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کسی فوجی عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. اگر ایسا کیا جاتا ہے تو یہ ایک انتہائی بدقسمت لمحہ ہوگا ہماری قومی تاریخ کا. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام کے لیے یہ ایک جاگ اٹھنے کا موقع ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جو کچھ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ ہوا, ہم اس صدمے سے اور اس سانحے سے ابھی تک میں سمجھتا ہوں نکل نہیں سکے. اس کی جو بازگشت ہے, اس کے جو اثرات ہیں, وہ آج تک قومی سیاست پر, ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہیں. کیا آج ہم پھر ایک ایسی غلطی کرنے جا رہے ہیں کہ ہم سب کے ہوتے ہوئے ہماری آنکھوں کے سامنے کیا یہ کیا جائے گا؟ میں اپیل کرتا ہوں, مقتدرہ سے بھی اپیل کرتا ہوں, پاکستان کے ہر ذی شعور سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را ایسا نہ کیجئے, ایسا نہ ہونے دیجئے. پوری دنیا میں ہمارا نہ صرف مذاق اڑے گا, ہم ایک ایسی قوم کے طور سامنے آئیں گے جس کو آئین, قانون, شرافت سے کوئی مطلب نہیں ہے. یہ چیز دنیا, اقوام عالم کا ضمیر قبول نہیں کرے گا. تو میں آپ کے ذریعے, آپ کے توسط صرف اتنا ہی اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں آئین, قانون, شرافت کسی حد تک تو باقی رہنے دی جائے. یہ عدالتیں نہیں ہیں. پوری دنیا کا, اقوام عالم کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ فوجی عدالت کوئی عدالت نہیں ہوتی. فوجی عدالت فوج کے اندرونی معاملات کی حد تک تو ہے, لیکن سویلین جس کو بنیادی حقوق آئین دیتا ہے, اس کی ٹرائل یہاں کرنا آئین کا مذاق ہے. یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے, کسی عام شخص کے لیے نہیں ہونا چاہیے, یہ زید اکبر کے لیے نہیں ہونا چاہیے, اور یہ عمران خان کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے. تو ہم یہ تقاضا کرتے ہیں, یہ اپیل کرتے ہیں, اس قوم کے ضمیر سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ خدا را ایسا مت ہونے دو. ہم مقتدرہ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ نے جو بھی سیاست کرنی ہے, جو بھی جبر کرنا ہے, کچھ آئین اور قانون اور شرافت کے دائرے جو ہیں ان کا لحاظ کیجئے. اب ہم اس سے بہت آگے بڑھ رہے ہیں. اس تمام ملک کو ہم نے ایک جنگل بنا دیا ہے. اس ملک میں بسنے والوں کو ہم ایک ریوڑ سمجھتے ہیں. خدا را ایسا نہ کیجئے. تاریخ کا فیصلہ بہرحال آپ کے خلاف آئے گا. اقوام یہ سہتی نہیں ہے بہت دیر تک. اس کی گواہی پوری انسانی تاریخ دیتی ہے. آپ اس ملک کو تتر بتر ہونے سے بچائیے, یہ مت کیجئے. پی ٹی آئی اس وقت ملک کی ایک مرکزی جماعت ہے. پی ٹی آئی ایسی جماعت ہے جو نہ مذہبی منافرت پر کھڑی ہے, جو نہ نسلی تفاوت پر کھڑی ہے. یہ بالکل ایک وسطی جماعت ہے جو پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, پاکستان کی وفادار جماعت ہے. یہ چاہتی ہے کہ تمام اکائیوں کو اکٹھا رکھا جائے. یہ چاہتی ہے ملک میں منافرت نہ ہو, مذہبی منافرت نہ ہو, نسلی منافرت نہ ہو. آپ اس جماعت کو اور اس جماعت کے قائد کو اگر ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ پاکستان کی سالمیت پر, یگانت پر ایک حملہ کرتے ہیں. ایسا مت کیجیے. آپ پی ٹی آئی کو جب ہٹائیں گے, اگر آپ ایسا کر سکے, جو کہ مجھے یقین ہے آپ نہیں کر پائیں گے, تو آپ جگہ پیدا کرتے ہیں ان طاقتوں کے لیے جو پاکستان کی خیر خواہ نہیں ہیں, خواہ وہ مذہبی جنونیت ہو, خواہ وہ لسانی سطح پہ جنونیت ہو. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک اس وقت کس دباؤ کا شکار ہے. اس دباؤ کے ہوتے ہوئے ہمیں اکٹھے ہونا ہے. ہمیں اس ملک کو کہ زخموں کو بھرنا ہے, مزید زخم نہیں لگانے. ہم سب ایک قوم ہیں, ہم سب پاکستان کی فلاح کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. خدا را پاکستان کے اوپر مزید زخم نہ لگائیے. پاکستانی قوم کو اکٹھا رہنے دیجئے, ہمیں اکٹھا ہونے دیجئے. ہم پاکستان کی فلاح کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. ہمیں آپ یہ ناکام کوشش مت کیجئے نیست کرنے کی, آپ نہیں کر پائیں گے, لیکن اس کوشش کے دوران آپ پاکستان کو بے انتہا نقصان پہنچائیں گے. تو یہ مت کیجئے. ہم نے بالکل دروازہ کھولا ہے. ہم نے کہا ہے کہ ملک کی بہتری کے لیے, ملک کی فلاح کے لیے, یہ جو ایک اس وقت سما ہے,
जहां हुकूक पामाल हो रहे हैं, जहां रियासत मुतशद्दद हो चुकी है, इसको ख़त्म होना चाहिए ताकि हम ज़ख्मों को भर सकें और इकट्ठे होकर आगे बढ़ सकें। लेकिन अभी तक हमें कोई मुस्बत जवाब नहीं मिला। हमने बिल्कुल पाकिस्तान के अवाम के सामने अपने आप को पेश कर दिया है। हमने कहा है कि हम अवाम की फलाह के लिए हर कदम उठाने को तैयार हैं, हम पाकिस्तान की फलाह के लिए हर कदम उठाने को तैयार हैं। हमारा कुछ भी मौक़िफ़ हो, सियासी हवाले से हमारा कुछ भी मौक़िफ़ हो, हमने जो पेश किया, जिस तरह से इस मुल्क में इंसाफ, निज़ाम इंसाफ को पामाल किया जा रहा है, इस सब के बावजूद हम चाहते हैं कि गुफ्तगू हो, मुज़ाकरात हो और हम आगे एक ऐसा रास्ता ढूंढें जो जमहूरियत की तरफ जाए, जो इंसानी हुकूक की सरबुलंदी की जानिब जाए। जुल्म तो बहुत हो चुका था ना, माजी के जुल्म को हमने अपने रास्ते में कोई रुकावट नहीं बनने दिया। यही मैंने जो अर्ज़ किया, पाकिस्तान की फलाह के लिए, अवाम की फलाह के लिए हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं।